अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जुल्फ़कार फन्नान अपने आज के व्लॉग के साथ। मैंने जो अपना लास्ट व्लॉग ख़त्म किया था वो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का जिक्र करते हुए ख़त्म किया था। मैंने बताया था कि बिराज चंद्र मंडल उस वक्त एक अपोजिशन लीडर थे जिनका ताल्लुक़ था ईस्ट पाकिस्तान से। उन्होंने इसके ऊपर एतराज़ उठाया। उन्होंने कहा जो आप ये रेजोल्यूशन पास कर रहे हैं ये कायदे आज़म जो चाहते थे उसके बिल्कुल मनाफी है। कायदे आज़म एक सेक्युलर पाकिस्तान चाहते थे। अच्छा, मैं यहाँ ये बात बताना ज़रूरी समझता हूँ कि ये ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो पास हुई ये हुई 7 मार्च 1949 को, और कायदे आज़म की जो रहलत हुई वो हुई 11 सितंबर 1948 को, यानी कि तकरीबन कायदे आज़म की वफ़ात के तकरीबन 6 माह के बाद ये रेजोल्यूशन पास हुई। अच्छा, यहाँ मैं इसको दोबारा वहीं से कंटिन्यू करता हूँ। बिराज चंद्र स्वामी कहता हूँ बार बार। बिराज चंद्र मंडल के बयान के बाद एक और अपोजिशन लीडर थे जिनका ताल्लुक़ भी ईस्ट पाकिस्तान से था और इनका ताल्लुक़ भी माइनॉरिटी से था। इनका नाम था भूपेंद्र कुमार दत्ता। इन्होंने इसी लाइन को आगे टो किया और इन्होंने कहा कि जो आप रेजोल्यूशन पेश कर रहे हैं ये आपने कायदे आज़म की ज़िंदगी में क्यों नहीं पेश की। और इस किस्म की रेजोल्यूशन जो बन रही थी, ये जो कॉन्स्टिट्यूशन के लिए जो असेंबली बनी थी ये तकरीबन 2 साल से काम कर रही थी। उन्होंने कहा कि इस किस्म का कोई भी मुसव्वदा जो आप ये बना रहे हैं और आपने इस वक्त जो ये असेंबली में पेश की और मंजूर की है, ये कायदे आज़म की ज़िंदगी में मुसव्वदा कहाँ था। इस बात से और इसके ऊपर कोई लियाकत अली ख़ान जो प्राइम मिनिस्टर थे वो खामोश बैठे सुनते रहे, तो कोई ऑब्जेक्शन भी नहीं की उन्होंने। तो ये समझ में नहीं आता कि ये जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है ये क्या वाकई में कायदे आज़म जानते थे, कायदे आज़म इस किस्म का पाकिस्तान चाहते थे या नहीं, या ये लियाकत अली ख़ान शहीद मिल्लत की अपनी ख्वाहिश पे ये रेजोल्यूशन पास करवाई गई। जो भी हो, अब तो ये हमारे आइन का हिस्सा है, बल्कि हमारे 73 तो आइन क्या 56 के आइन का भी ये हिस्सा थी। 56 का जो आइन था वो क्या था, इस सिलसिले में भी मैं अपने किसी अगले व्लॉग में ज़रूर बात करूँगा। मैंने एक डॉक्यूमेंट्री भी इस पर बनाई थी, आइन मुमलिकत और अवाम। काफ़ी इस पर रिसर्च की थी और काफ़ी स्कॉलर्स के इस पर इंटरव्यू किए थे। उसके भी कुछ हवाले कुछ मुझे याद है, उसका भी मैं जिक्र करूँगा इसके अंदर। तो मैं जो इस वक्त बात करना चाह रहा था वो ये करना चाह रहा था कि ये जो रेजोल्यूशन पास हुआ और तो इसके ऊपर इतराज़ात ये थे कि कायदे आज़म इससे नाआशना थे। आई डोंट नो कि ऐसा था या नहीं था, मगर इस पर ये जो रेजोल्यूशन पास हुआ इसके ऊपर एक चीज़ और है कि मौलाना मौदूदी ने शुरू में तो इस रेजोल्यूशन को बहुत वेलकम किया और कहा कि बहुत अच्छा इक़दाम है, मगर बाद में कि जो उनके लेटर ऑन उनके बयानात हैं मौलाना मौदूदी के, तो वो ये कहते हैं कि ये एक ऐसी ही बारिश है जिससे हरियाली पैदा ना हो सके। कुछ रिसर्चर्स का ये भी ख्याल है कि इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के कुछ निकात के अंदर मौलाना मौदूदी के ख्यालात भी हैं। यानी कि कुछ रिसर्च स्कॉलर्स ये कहते हैं कि इसके कुछ निकात जो हैं वो मौलाना मौदूदी की मंशा पे शामिल किए गए। तो आजकल मैं एक और किताब भी साथ साथ पढ़ा हूँ, मैं कई किताबें एक साथ पढ़ता हूँ। तो वो किताब है ये ख़ातून है आबदा सुल्तान, जो कि भोपाल के आखिरी नवाब की बेटी थी और अगर रियासत बाकी रहती तो ये बेगम भोपाल बनती। इनकी किताब में पाकिस्तान के शुरू के हालात लिखे हैं कि जब ये पाकिस्तान आई तो इन्होंने क्या देखा। तो ये लिखती हैं कि काफ़ी तरह से चीज़ें बेहतर हो चुकी थी जब ये पाकिस्तान आई। रेलवे का निज़ाम सही चल रहा था, डाक का निज़ाम कायम हो चुका था, टेलीफोन डिपार्टमेंट बन चुका था। हिंदुस्तान में उस वक्त तक लोग यही समझते थे कि ये ना तजुर्बेकार लोग हैं, ये मुल्क नहीं चला पाएंगे, मगर काफ़ी कुछ स्टेबल हो चुका था। इन्होंने लिखा कि जिस वक्त ये आई तो ये चाहती थी कि ये जहाँ वहाँ जो जायदाद छोड़ कर आई थी उसके बदले यहाँ क्लेम मिले। तो ये इस तगदौ में लग गई। उसका तरीक़ाकार उस ज़माने में कुछ ये था कि जो सिखों की और हिंदुओं की छोड़ी हुई जायदादें थीं उसकी लोग निशानदेही करते थे और फिर क्लेम दाखिल करते थे। महाजरीन के लिए जो एक डिपार्टमेंट बनाया गया था, मतरूका इमलाक बोर्ड का नाम से था गालिबन इसका नाम, तो इनका भी वहाँ जाना पड़ा, पाला पड़ा वहाँ। जारी बात है जब आपको क्लेम दाखिल करना बोल तो उनके पास पेपर्स मौजूद पूरे नहीं थे, तो बड़ी मुश्किल से इन्होंने वो पेपर्स मंगाए। तो जो जायदाद का हुसूल उन्होंने लिखा है कि रिश्वतें बेतहाशा चल रही थी उस ज़माने में भी, लोग जाली क्लेम्स भी दाखिल कर रहे थे। अच्छा, इसके अलावा एजेंट्स भी बन गए थे काफ़ी, जो पेपर्स कम होते थे वो जाली पेपर्स बना दिया करते थे। अच्छा, ये तो हुई उन लोगों की बात जो चीटिंग कर रहे थे। इसके साथ साथ ये अपनी किताब में ये भी लिखती हैं कि जो ऐसे अफराद थे जो यहाँ के मकामी लोग थे, जो बाअसर लोग थे,
انہوں نے کئی جائیدادوں پر خود ہی قبضے کر لیے تھے اور ان سے قبضہ چھڑانا پھر ممکن ہی نہیں تھا. پڑوسیوں نے برابر میں کوئی مکان خالی پڑا ہوا ہے, مکان تو اس زمانے میں زیادہ تر کوٹھیاں ہوتی تھیں یا بلڈنگز ہوتی تھیں بڑی بڑی, تو اس کے اوپر وہ قبضہ کر چکے تھے. انہوں یہ لکھتی ہیں کہ ان کو کچھ زمین ملی انٹیریئر سندھ میں, زرعی زمین. جب یہ اس کا قبضہ لینے گئیں تو پتہ چلا کہ وہ تو آلریڈی جو وہاں کا کوئی مقامی وڈیرا ہے اس نے قبضہ کر لیا ہے اور وہ قبضہ چھوڑنے کو تیار ہی نہیں ہے, غنڈہ گردی پہ اترا ہوا ہے. اس سے مجھے یاد آیا میرے جو نانا تھے رئیس امروی, انہوں نے بھی کچھ کلیم داخل کیا تھا جس میں ایک گارڈن ایسٹ کا مکان ملا تھا اور کچھ ان کو زرعی اراضی ملی تھی میرے نانا کو خیرپور ڈسٹرکٹ میں. اس زرعی اراضی کا کچھ نہیں پتہ وہ کہاں گئی, کیونکہ وہ بھی مقامی جو وڈیرے اور جو لوگ تھے انہوں نے اس پہ قبضے کر لیے تھے. تو یہ پاکستان میں کرپشن کا جو بازار ہے, اس کو کتاب کو پڑھ کے مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ بہت شروع سے ہی جاری و ساری ہے اور آج تو ماشاءاللہ سے وہ اپنی معراج پہ پہنچ چکا ہے. اب اس پاکستان کا نام پاکستان سے بجائے میرے خیال سے کرپشنستان رکھ دینا چاہیے. تو جو میں آج کل پاکستان کے حوالے سے بات کر رہا ہوں قیام پاکستان کے وقت کی, تو ایک چیز مجھے اور بھی پڑھنے کو ملی جو کہ مجھے کافی انٹرسٹنگ لگی کہ جس وقت پاکستان اور ہندوستان ایک تھا, یعنی کہ انگریز جانے والے تھے, اس وقت ہندوستان میں 552 ریاستیں تھیں. اچھا, ان 552 ریاستوں میں سے زیادہ تر ریاستیں ہندوستان کی سائڈ پہ تھیں, چھوٹی چھوٹی ریاستیں اور راجواڑے جن کو آپ سب جانتے ہی ہیں. ابھی بھی جے پور اور یہ کافی کچھ باقی ہے وہاں پر, وہ کہ وہ ریاستی حیثیت تو نہیں رہی. تو اس کو سردار پٹیل اور مینن ایک ہوتے تھے وہاں پر, وہ ڈیل کر رہے تھے ان ریاستوں سے. ان کا ڈیلی کام یہی تھا کہ ہندوستان کے ساتھ ملنا ہے یا پاکستان کے ساتھ ملنا ہے, تو وہ کنونس کرتے تھے کہ ہندوستان کے ساتھ ملنے کے لیے یہ جو سردار پٹیل اور مینن تھے یہ لالچیں دے رہے تھے, اس کے ساتھ ساتھ کیا کہتے ہیں تھریٹ بھی کر رہے تھے کہ نہیں ملیں گے تو ویسے ہی قبضہ کر لیں گے. مگر جناح صاحب نے صرف ایک ہی ریاستوں سے وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کا ریاستی اسٹیٹس جو ہے وہ بحال رکھیں گے اور برقرار رکھیں گے. تو بیگم بھوپال نے بھی اپنی کتاب میں, یعنی کہ عابدہ سلطان نے بھی اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ کافی ہندو ریاستیں بھی پاکستان کے ساتھ شامل ہونا چاہ رہی تھیں. خیر یہ تو ہی ریاستوں کی بات. یہاں چلتے چلتے میں یہ بھی بتا دوں کہ میرا خاندان اس وقت, یعنی کہ میرا ددیال اس وقت لکھنؤ میں آباد تھا. پاکستان آنے کا اس وقت, پاکستان بننے کے بعد ان کا کوئی خاص ارادہ اس وقت تھا نہیں, کیونکہ وہاں اپنی زمینداری اور جاگیریں وغیرہ سب کچھ تھیں, تو وہ اس کو چھوڑ کے آنا نہیں چاہتے تھے. مگر حالات ایسے پیدا ہو گئے کہ گھروں میں بلوائیوں نے کودنا شروع کر دیا. تو میرے دادا کی اس وقت جو میری پھوپھی ہیں بہت چھوٹی تھیں اور وہ بہت پریشان ہوئے کیونکہ شریف آدمی تھے بہت زیادہ. تو ان کے دوست تھے رفیق کدوائی. رفیق کدوائی کو میرے خیال سے کافی لوگ جو میرے ولاگ دیکھتے ہیں اس میں سے کافی لوگ رفیق کدوائی کو جانتے ہوں گے, کانگریس کے بہت بڑے لیڈر تھے. تو میرے دادا فوراً رفیق کدوائی صاحب کے پاس گئے اور انہوں نے ساری سچویشن بتائی کہ بھائی اب تو ہمارے گھر تک بلوائی آ گئے, ہم کیا کریں, ہم تو جانا نہیں چاہتے. انہوں نے کہا کہ بھائی یہ بہتر یہ ہوگا کہ آپ پاکستان چلے جائیں. تو رفیق کدوائی صاحب نے میرے دادا کو پاکستان بھجوایا بمائے خاندان کے, اور سارے انتظامات انہوں نے ہی کیے. یہاں تک آج ولاگ میں کافی ہے. آگے کے کچھ سلسلے اور ہیں جو میں انشاءاللہ تعالی اگلے ولاگ میں شیئر کروں گا. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے آج ابھی اسی وقت. اگلے ولاگ تک کے لیے خدا حافظ.